बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ भाइयों, जैसा कि आपको पता है कि आज एक हुकूमत इख्तिताम पजीर हुई और ऐसी हुकूमत जिसमें महंगाई का तूफ़ान, लाकानूनियत, बेरोज़गारी जितना भी कहूँ कम है, लेकिन पाकिस्तानी को मुबारकबाद देता हूँ कि कैसी हुकूमत से छुटकारा पाया और बड़ी खुशी की बात है। और अल्लाह करे कि कभी भी ऐसी हुकूमत किसी दुश्मन के मुल्क में भी ना आए। जिस तरह पाकिस्तान की आवाम को महंगाई की चक्की में पिसाया, लाकानूनियत का बरमार था, ऐसी हुकूमत से छुटकारा पाया। आइंदा के लिए दुआ गो है अल्लाह से कि कभी भी ऐसी पाकिस्तान तो छोड़े, दुश्मन ममालिक भी ऐसी हुकूमत ना आए। तो इस हवाले से मुश्ताक अहमद खान साहब का प्रोटोकॉल ऑफिसर इस्लामाबाद पार्लियामेंट आपसे मुखातिब है चंद बात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद जानता है। फरमान खान, मरवत कम्युनिटी आवाज़ टीवी, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने जो कौम के लिए, ख़ासकर मरवत कौम के लिए जो आवाज़ हर वक्त उठाते हो, और इसका भी मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। दूसरा, मैं दस्ते बदुआ हूँ कि अल्लाह ताला मेरी सरहदात को और मेरे पाकिस्तान की हिफाजत करे। मेरी अजीम आर्मी, मेरी अजीम पुलिस, मेरे अजीम इदारे, सबको मैं सलाम करता हूँ। और मेरे अगर तनकीद में किसी पे कर भी लूँ तो उस तनकीद को ये ना समझा जाए कि पूरा इदारा गंदा हो जाता है। एक मक्खी पूरे पानी, पूरे तालाब को गंदा कर सकती है। तो सबसे पहले तो मैं उन अफसरान के लिए अल्लाह ताला से हिदायत की दुआ करता हूँ जो अपनी फ़र्ज़शनासी में और अपनी ड्यूटी और अपने हलफ और अपने ओहद की खिलाफ वर्जी करते हैं। अल्लाह ताला उनको तौफीक दे कि वो राह रास्त पर आ जाएं। इसके बाद फरमान खान, इस्लामी तारीख़ में बहुत बड़े साने हुए, लेकिन एक सानिया बहुत काबिल ज़िक्र है। उस सानिया को कहते हैं करबला। न यजीद की वो जिफा रही, न ज़ियाद का वो सितम रहा, जो रहा तो नाम है हुसैन का, जिसे ज़िंदा रखती है करबला। पाकिस्तानियों, मैं आपको ये बात वाज़े कर दूं, हक हक होता है, हक हमेशा रहता है और बातिल मिट जाता है। ये जो गुज़श्ता असम्बली 15-16 महीने हम पे मुसल्लत की गई थी, अल्लाह ताला की तरफ से हम पे जो अजाब आया था, इन्होंने हमें महंगाई, दहशतगर्दी, टारगेट किलिंग ये दी और अपने ही केस इन्होंने ख़त्म कराए। ये इनका बहुत बड़ा कारनामा है। शायद 75 साल में इतनी सख्त और इतनी गंदा वक्त पाकिस्तानियों पे ना आया हो जो इन 15-16 महीने हम पे गुजरे हैं, जिसमें हमें तोहफे पे या तो दहशतगर्दी दी गई या तो हमें महंगाई दी गई, लाकानूनियत, जबर, बर्बरियत। तो आखिर में मैं ये कहना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला इसके बाद पाकिस्तान पर एक ऐसे हुक्मरान को लाए जो आवाम के लिए, गरीबों के लिए और मेरी सरहदात और मेरे इदारों के लिए अच्छा साबित हो। फरमान खान, पीडीएम वालों से मैं जाते जाते एक सवाल कर रहा हूं कि जिस एजेंडे पर ये आए थे, ये एजेंडा अभी इनको कौम को बताना होगा। इन्होंने सोचा तो करप्शन के लिए सोचा, इन्होंने सोचा तो मनी लॉन्ड्रिंग के लिए सोचा, इन्होंने अगर सोचा तो अपने बच्चों के लिए सोचा। इनके बच्चे अरबपति हो रहे हैं और गरीब का बच्चा गरीब हो रहा है, गरीब से गरीब तर हो रहा है। हम समझते हैं। आवाम से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आइंदा इंतखाबात में चोरों, डाकुओं को कम से कम पहचान लो, लीडर को पहचान लो, डेफिनेशन ऑफ द लीडर को पहचानो कि तुम्हारी लीडिंग कौन कर रहा है। वो बंदा बुज़दिल है, दलेर है। यार, जो लीडर दलेर भी ना हो, उस बंदे से क्या तवक्को रखोगे? जो बंदा अपनी लाशें ताबूत में बंद करके भेजता है और उसके जनाजे के लिए पाकिस्तान नहीं आता, उससे मैं क्या तवक्को रखूंगा? ये कौम अंधेरों में जो डूबी हुई है, अल्लाह ताला इनके अंधेरों को ख़त्म करे और अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान की सरहदात की हिफाजत करे। मेरे खून के आखिरी कतरे तक मैं अपनी सरजमीन पे कुर्बान हूँ
آج بھی خدا کی قسم میں انڈیا کو وارننگ دیتا ہوں کہ اگر میری سرحدات کی طرف تم نے بری نظر سے دیکھا تو پاکستان کی توپوں کی آواز دہلی میں سنو گے انشاءاللہ. یہ میرا ایمان ہے. میں کبھی یہ نہیں چاہتا ہوں کہ میرے ادارے کمزور ہوں. میں کبھی نہیں چاہتا کہ میری رسوائی ہو. میں اللہ تعالیٰ سے سوال کرتا ہوں کہ یا اللہ مجھے بھوک منظور ہے لیکن مجھے کم از کم اپنے دشمن کے سامنے رسوا نہ کرنا. اس کے بعد فرمان خان تاریخ لکھی جائے گی, ضرور لکھی جائے گی, اور یہ تاریخ میں جتنے یہ ننگے ہو چکے ہیں مزید بھی ہوں گے. پی ڈی ایم کا ایک ٹولہ تھا. خود سوچ لیں, جو بندہ رہتا برطانیہ میں ہے, اس کی جائیداد برطانیہ میں ہے, اس کا علاج برطانیہ میں ہے, اس کا جو ہے نا عید اور خوشی غمی برطانیہ میں ہے, وہ جو ہے نا ہسپتالیں دوائیں برطانیہ سے لیتا ہے. کیا وہ حکمرانی اور لوٹنے کے لیے میرے پاس آتا ہے اور میں پھر اس کو ووٹ دوں؟ کم از کم میں قوم سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ ان چوروں اور ڈاکوں کی پہچان کر لو, کسی اچھے اور مخلص بندے کو ووٹ دیں تاکہ وہ ہمارا حکمران بنے اور میری مٹی سے محبت کرنے والا ہو. فرمان خان, اس کے بعد میں اور کیا کر سکتا ہوں؟ میں قوم کو ایک مبارک دینا چاہتا ہوں کہ ایک سیاہ دور جو ہم پہ آیا تھا, مہنگائی کا, دہشت گردی کا, ٹارگٹ کلنگ کا, لا قانونیت کا, فاسسٹ حکومت, اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے وہ آج ختم ہو چکی ہے. اور انشاءاللہ اس کے بعد تمام پاکستانیوں کو میں کہتا ہوں کہ نوافل پڑھیں اور اللہ کے دربار میں رو رو کر دعا مانگیں کہ یا اللہ میرے پاکستان کو ایک اچھا حکمران دے دے اور میرے سرحدات کی بھی اللہ حفاظت کرے. اور یہ کوئی بھی نہ سوچے کہ صرف آرمی کی ڈیوٹی ہے سرحدات کی حفاظت. خدا کی قسم میں بھی جاؤں گا سرحد پہ, سب سے پہلے مجھے بھیجو. یہ میرا ایمان ہے, یہ مٹی میری ہے, میں اس سے محبت کرتا ہوں. میں جناب چیف آرمی سٹاف سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے بڑی شان دی ہے, حافظ قرآن ہو, میں آپ پہ فخر کرتا ہوں, میرے سر کے تاج ہو. بچا لو اس ملک کو. چیف آرمی سٹاف صاحب, آپ سے میری ریکویسٹ ہے, میرے ملک کو بچاؤ. قوم تیری طرف دیکھ رہی ہے. صاحب کی باتیں ابیدہ ہو گئے. کوئی اسلام کے نام پہ سیاست کر رہا ہے, کوئی خانزم کے نام پر سیاست کر رہا ہے. آپ کی یہ سیاست اور جوتی کی نوک پر ٹکراتا ہوں. اٹھو پاکستانیوں, عظیم قوم ہے آپ لوگ. باقی مروت قوم سے میری ریکویسٹ ہے کہ حق کے ساتھ کھڑے ہونے والوں پر غلط قسم کے کومنٹ پلیز نہ کریں. خان شیر افضل خان جو فخر مروت بھی ہے, اور اس کا احترام کرنا مروت قوم پہ فرض ہے. آج اگر وہ اپنے پیشے کے لحاظ سے حق اور باطل کے درمیان جنگ لڑ رہا ہے تو آپ کو سپورٹ کرنا چاہیے. اور دوسرا جوہر محمد خان, اسے بھی آپ کو سپورٹ کرنا چاہیے. اور جو واقعی اپنی قوم سے محبت بھی رکھتے ہیں تو پلیز آپ کی اپنی سوچ, لیکن میری تجویز یہ ہے کہ ان دو بندوں کو ضائع نہ کرو, ان بندوں سے محبت کرو. ہم حق کے ساتھ کھڑے ہیں, حق سے کسی کا باپ بھی ہمیں سائڈ پہ نہیں لگا سکتا, چاہے ہماری زندگی بھی چلے جائے. ہم جیل بھی جانے کو تیار ہیں, مرنے کو بھی تیار ہیں, لیکن حق کا ساتھ کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے. جو بندہ میری سرحدات کے لیے, میرے ملک کے لیے, میرے اداروں کے لیے اچھی سوچے گا, میں اس کا بھائی بھی ہوں اور میرا خون کا ایک ایک قطرہ اس کے لیے حاضر ہے. لیکن جو میرے سرحدات کو, میری اداروں کو مجھے رسوا کرے گا, میری قوم کو رسوا کرے گا, پاکستان کے پاسپورٹ کی توہین کرے گا, وہ میرا للکار کر کہہ رہا ہوں کہ وہ میرا ذاتی دشمن ہے. میں اس سے لڑوں گا, کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا, ابھی تک نکارا ہے.